बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 14 जनवरी 2026 बुध का दिन अमेरिका ईरान की जंग की अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जिसने इस पूरे खत्ते को हिलाकर रख दिया है, और वो हो चुका है जिसका किसी को वहमो गुमान में भी नहीं था। पिछली जंग के अंदर जो 14 दिन की जंग थी, जब ईरान इसराइल एक दूसरे के आमने सामने थे, अमेरिका ने ईरान पर स्ट्राइक की थी, तो उस वक्त भी ईरानी चीफ ने पाकिस्तान के चीफ को ये फोन कॉल करके कहा था कि हमारे पास अल्फाज नहीं है कि हम पाकिस्तान का कैसे शुक्रिया अदा करें। तो उस वक्त भी एक बड़ी खबरें चल रही थी। तो अब मैं आपको जो टॉप ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं कि अमेरिका ईरान जंग में पाक फौज ईरानी बॉर्डर्स पर पहुंच गई है। हजारों की तादाद में पाक फौज को तैनात कर दिया गया है। टैंक्स, तोपें, हर तरह की हैवी मशीनरी को वहां पर तैनात किया गया है। क्या तफसीलात हैं? तेहरान को एक बहुत बड़ी तबाही से बचाया गया है। एक मर्तबा फिर से पाक फौज ने इस जंग में एंट्री दी है। कुछ इस हवाले से मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्टिंग, बिलखसूस भारतीय मीडिया पर इस वक्त मिर्चें लग गई हैं। उनको 440 वोल्ट का झटका लगा है। भारतीय मीडिया की रिपोर्टिंग में मैंने आपके सामने रखनी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने कमेंट करना नहीं भूलना है। जनाब, सबसे पहले तो ईरान ने जो इस मिडल ईस्ट को खबरदार कर दिया है, उनको वार्निंग जारी कर दी है। रॉयटर्स रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान वार्न मिडल ईस्ट कंट्रीज दैट इट विल स्ट्राइक यूएस बेसिस ऑन देयर सॉइल इफ द यूएस अटैक्स ईरान। ये बता दिया गया ईरान की तरफ से तमाम मिडल ईस्ट कंट्रीज को, जिसमें बहरीन है, कतर है, यूएई है, दीगर ममालिक हैं, उनको कहा गया कि अगर ईरान ने अमेरिका ने आपके फौजी अड्डे इस्तेमाल किए, आपकी फजाई हदूद को इस्तेमाल करते हुए ईरान पर अटैक किया, तो हम आपको हमला करेंगे। हम यूएस के इंटरेस्ट जो है वहां पर अटैक किया जाएगा। ये ईरान की तरफ से ऐलान जो है बात कर दी गई है। सऊदी अरब ने अपनी फजाई हदूद को अमेरिका को देने से इनकार कर दिया कि आप हमारी फजाई हदूद को इस्तेमाल करते हुए ईरान पर अटैक नहीं कर सकते। इसी तरह से कतर, उन्होंने भी कह दिया कि आप हमारे फौजी अड्डे इस्तेमाल नहीं करेंगे। और दीगर अरब ममालिक जो हैं वो इस बात में पड़ गए कि अगर हमारे मुल्क के सोर्सेज को इस्तेमाल किया गया तो ये खत्ते के अंदर एक बहुत बड़ी जंग छिड़ जाएगी जिसको आप खत्म नहीं कर सकते। जो ना बुझने वाली आग है वो इस खत्ते के अंदर लग जाएगी। तो लिहाजा अमेरिका ईरान की जंग है, आप बराह रास्त एक दूसरे का मुकाबला करें, आप हमारे मुल्क के सोर्सेज को इस्तेमाल न करें। यह बराह रास्त अमेरिका को पैगाम अरब ममालिक की जानिब से पहुंचा दिया गया कि हम अमन चाहते हैं, हमें अमन पसंद मुल्क है, हमें यहाँ पर अमन रहने दिया जाए। तो अमेरिका को यह बात कन्वे की गई है। तो अब क्या होगा, अमेरिका क्रूज मिसाइलों के जरिए, समुद्रों के जरिए ईरान पर हमला करेगा। इस पर भी बहुत सारी चीजें जो है वो अंडर डिस्कशन है। तो जनाब, डोनाल्ड ट्रंप से पूछा गया कि जो ईरान है वो कह रहा है कि अगर यूएस ने हमारे ऊपर स्ट्राइक की तो ईरान उसका भयानक रिटेलिएट करेगा, खतरनाक किस्म का जवाब देगा। तो उस हवाले से जब रिपोर्टर ने सवाल पूछा तो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने इस पर जवाब दिया कि या ईरान ने आखिरी बार भी ये कहा था कि हम इनको उड़ा देंगे जब हमने इनकी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज जो है उनको तबाह किया था। तो ईरान ने उस वक्त भी कहा था कि हम अमेरिका के ऊपर हमला करेंगे, लेकिन ये उस वक्त भी कुछ नहीं कर पाए थे। तो लिहाजा ये अब भी कुछ नहीं कर पाएंगे। ये डोनाल्ड ट्रंप ने रिपोर्टर को जो है वो जवाब दिया है कि ईरान हमारे ऊपर हमला नहीं कर सकता, इनकी इतनी ताकत, इतनी औकात, इतनी हैसियत नहीं है। तो देखना ही होगा कि क्या ईरान अब की बार जो है वो अटैक करेगा या नहीं करेगा। लेकिन अब की बार ईरान जो है वो जंग के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार नजर आ रहा है। उनके डिफेंस सिस्टम एक्टिवेट है, उनका बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम जो है वो एक्टिवेट हो चुका है, लॉन्ग रेंज मिसाइल है। वो कह रहे हैं कि हम इसराइल पर भी अटैक करेंगे, हम अमेरिका के ऊपर भी, उनके इंटरेस्ट के ऊपर भी टारगेट करेंगे। और तीसरा वो ये कहता है कि हम जौहरी सलाहियत भी हासिल कर सकते हैं, एटमी हमला भी कर सकते हैं, और वो एक सेकंड नहीं लगाएगा, वो ईरान के ऊपर, वो अमेरिका के ऊपर अटैक करेगा, वो हिचकिचाएगा नहीं, वो हेसिटेट नहीं करेगा। अगर इधर से हमला होता है तो दूसरे लम्हे ईरान भी अटैक करेगा। ये अब की बार ईरान की स्ट्रेटजी है कि हम ये करेंगे। तो इस वक्त नजर आ रहा है कि कोई सीज फायर नहीं है, कोई निगोशिएशंस नहीं होंगी, कोई टॉक नहीं होगी। और जो टॉप लीडरशिप है वो ओपनली ये बात कर रही है और उन्होंने काला झंडा लहरा दिया है। वो ये कह रहे हैं कि हमने जंग का ऐलान कर दिया, हमने जंग डिक्लेयर कर दी है, और अगर आयतुल्लाह खामनाई को टारगेट किया गया फिर हम जिहाद का ऐलान कर देंगे, जिहाद को डिक्लेयर कर देंगे। तो यहां तक कि जो स्टेटमेंट्स हैं वो ईरान की जानिब से जनाब आ रही हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और स्ट्रॉन्ग इंटरनल कॉन्फिडेंस ईरान की टॉप लीडरशिप के अंदर नजर आ रहा है, और बड़ी सीरियस ट्रांसफॉर्मेशन है ईरान की मिलिट्री माइंडसेट के अंदर की। वो कह रहे हैं कि हमने अमेरिका का जो है बराह रास्त मुकाबला करना है, और हम अगर हमारे ऊपर अटैक हुआ तो हम उनके ऊपर भी अटैक करेंगे। तो ये एक बड़ी खतरनाक किस्म की कन्फ्रंटेशन जो है अमेरिका ईरान को लेकर सामने आई है। तो वहीं पर दूसरी जानिब एक और अहम खबर आ रही है जिसको ईरानी मीडिया रिपोर्ट कर रहा
رہا ہے کہ the strike is coming, timing is near, کہ ایران کا حملہ تیار ہے اور ٹائم بہت قریب آ چکا ہے, ٹینشن بہت بڑھ گئی ہیں اور ہم ڈائریکٹ تل ابیب کو ہٹ کریں گے. یہ ایک بڑی عام ترین خبر آ رہی ہے کہ ایران کہہ رہا ہے کہ ہم ڈائریکٹ تل ابیب کو ہٹ کریں گے, یعنی کہ لانگ رینج بیلسٹک میزائل سسٹم, اور یہ ان کے نشانے کے اوپر ہے جس میں جوہری پروگرام ہے, بیلسٹک میزائل سسٹم ہے, ان کی سائٹس ہیں, امریکہ ان کو نشانہ بنانا چاہتا ہے. پینٹاگون نے رپورٹ بھی دی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ جناب یہ حملوں کی فہرست ہے یہاں جہاں پر ہم نے حملہ کرنا ہے. تو یہی لانگ رینج کا میزائل استعمال کرتے ہوئے ایران کہتا ہے کہ ہم نے تل ابیب کے اوپر حملہ کرنا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی جنگ کے سائرن بج اٹھے ہیں اور اس کے بعد اب ایمرجنسی نافذ ہو گئی ہے اسرائیل کے اندر, ہاسپٹلز میں ایمرجنسی نافذ ہے, اور ادھر سے ایران کی جو فوجیں ہیں وہ بھی مکمل طور پر ہائی الرٹ پر جا چکی ہیں. یمن کی جو نصر اللہ ہے, ان کی جو فوج ہے وہ اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے کہ کچھ بھی بڑا ہو سکتا ہے, اور ایران اس وقت خالی ہونا شروع ہو گیا. تمام تر ممالک, امریکن الائز, کینیڈا, فرانس, آسٹریلیا, پاکستان نے بھی کہہ دیا, انڈیا بھی کہہ چکا ہے کہ جناب ایران چھوڑ دیں, فی الفور ایران چھوڑنے کا حکم جاری کر دیا ہے. اس وقت مکمل طور پر ایران خالی ہو گیا. تو اس کا مطلب ہے کہ تاریخ کی ایک بہت بڑی جنگ چھڑنے جا رہی ہے اور امریکہ فیصلہ کر چکا ہے کہ حملہ ہونا ہی ہونا ہے. تو صورتحال آپ سب کے سامنے ہے کہ کس طرف جو ہے وہ کس نیچ کے اوپر یہ سچویشن جو ہے وہ جناب جا سکتی ہے. تو ذرا آپ کو میں انڈین میڈیا کی خبر دینا چاہتا ہوں کہ ایران جنگ کو لے کر پاک فوج اس وقت بارڈرز کے اوپر پہنچ گئی ہے, ٹینکس توپیں تعینات ہو گئی ہیں, اور تہران بہت بڑی تباہی سے کس طرح سے جناب بچ نکلا ہے. خبر کیا ہے دیکھیں, پچھلی جنگ میں اندر بھی ایران پاکستان کا بہت شکریہ ادا کرتا رہا, کیونکہ ایران کے پاس سے اسے ڈیفنس سسٹم نہیں تھا. ایران کے پاس سے انفارمیشن کہاں سے آ رہی تھی کہ آپ کے اوپر حملہ ہونے والا ہے, کیونکہ ایران نے جو فورڈو تنصیبات ہیں ان کی ایٹمی حملے سے پہلے ایران نے وہاں سے اس کو شفٹ کر دیا تھا کہیں اور, جس کے بعد ایران نے یہ دعویٰ بھی کیا تھا کہ امریکہ اپنے حملے کرنے میں ناکام رہے, امریکہ ہماری ایٹمی صلاحیت کو تباہ کرنے میں ناکام رہے. امریکہ عہدہ دعویٰ کرتا رہا کہ ہم نے ایران کی جوہری تنصیبات جو ہیں ان کو تباہ کر دیا, لیکن ایران نے کہا کہ نہیں, آپ ہمارے اوپر حملہ کرنے میں ناکام رہے ہیں. یہ بہت بڑی ناکامی تھی سپر پاور کی. تو وہ کس وجہ سے تھی, جس کے بعد ایران کے چیف نے پاکستانی چیف کا شکریہ ادا کیا تھا. تو یہ ایک بہت بڑا سوال میں آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں. خبر ہے کہ پاکستان کی آرمی, یہ جو ہے وہ را سے جو منسلک اکاؤنٹس ہیں وہ اس کو رپورٹ کر رہے ہیں. انڈین میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ پاکستانی آرمی is reportedly deploying 30,000 additional troops along the Iran border, کہ پاکستان کی فوج 30,000 کے قریب فوجی جو ہیں وہ ایران بارڈر کے اوپر تعینات کر رہے ہیں, کیونکہ آرمی چیف عاصم منیر صاحب کو ایک کال آئی ہے سینئر یو ایس آفیشل کی, جس کے بعد اب 30,000 فوجی جو ہیں وہ تعینات وہاں پر کر دیے گئے ہیں. اور سورسز یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ یو ایس اور اسرائیل کی کوارڈینیشن جو ہے اس کو سپورٹ کرنے جا رہی ہے, اور کوئی بھی ایران کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو پاکستان اس کو کوارڈینیٹ کرے گا, پاکستان امریکہ اور اسرائیل کی سپورٹ کرے گا. یہ جناب جو ہے وہ بھارتی میڈیا اس حوالے سے رپورٹ کر رہا ہے. نمبر دو تین چیزیں اس کے اندر بڑی امپورٹنٹ ہیں کہ ایک تو ایران اور پاکستان ہمارا ایک برادر اسلامی ملک ہے, ہم نہیں چاہیں گے اس ملک کے اندر کسی ملک کے اوپر اٹیک ہو. ہم امن کا پیغام دیتے ہیں پاکستانی, اور ہماری فوج کا بھی اسٹانس یہ ہے کہ دنیا میں جنگیں نہیں چھڑنے چاہیے. انڈیا نے ہمارے اوپر اٹیک کیا تو ہم نے اس وقت بھی امن کا پیغام دیا تھا, لیکن جب انڈیا نے ریڈ لائن کراس کی تو ہم نے بتایا کہ آپ سے ہم نے کیسے نمٹنا ہے. تو ایران کی جنگ کو لے کر یہ ایک فیک خبر چلائی جا رہی ہے کہ پاکستان کی فوجیں ایران بارڈر پر پہنچ رہی ہیں. اگر پہنچ بھی رہی ہیں تو دائرہ ہمارا ان کے ساتھ ایک بہت بڑا بارڈر لگتا ہے ایران کے ساتھ, تو پاکستان کے اوپر اس کا امپیکٹ پڑ سکتا ہے. دہشت گرد پاکستان میں انفلٹریٹ کر سکتے ہیں, یا دہشت گردی کی بڑی لہر ایران بارڈر سے آ سکتی ہے, اور دائرہ ایران بارڈر کے اوپر پاکستان نے بہت بڑے دہشت گرد وہاں پر پھڑکائے بھی ہیں, تو اس کو لے کر یہ صورتحال بن سکتی ہے. لیکن پاکستان کا بڑا کلیئر سٹانس ہے کہ وہ اس جنگ کے اندر کسی کی مدد نہیں کرے گا. امریکہ اور اسرائیل ہم نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کیا, ہم امریکہ کی پیرول پر نہیں ہیں, ہم برابری کی سطح پر تعلقات چاہتے ہیں. تو انڈین میڈیا یہ بڑی خطرناک قسم کی ایک بار پھر سے انہوں نے پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے. لیکن ایران کے جو چیف ہے وہ پاکستان کا بار بار شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ نے اس کو نہیں بھولنا کہ اگر یہ فوجی جا بھی رہے ہیں تو کس مقصد کے لیے جا رہے ہیں, یہ آپ سب بہتر طور پر جناب جانتے ہیں. تو یہ تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس سے اپنی لازمی خلق نیا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.